जी अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रऊफ़ क्लास। आपके सामने नया वीडियो ला के साथ हाजिर हूं। पहले तो भी दोस्तों को कहना था जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब करें। आज की जो स्टोरीज़ हैं वो 3-4 बड़ी स्टोरीज़ हैं। आप कह सकते हैं डे ऑफ इवेंट्स है अच्छे खासे। ये पाकिस्तान में कुछ अच्छी खबरें हैं, कुछ अफसरदा खबरें हैं, एक उसका मिक्स मैच है। और आज जो सबसे बड़ी खबर जो थी वो आपने सुन ली। तारिक अजीज़ साहब में बहुत बड़े पाकिस्तान की शख्सियत थे और हम उनको ख़ुद बड़े अरसे से उनको फॉलो करते थे PTV के दौर से। उनकी आज उस पर डेथ हुई है। पूरा पाकिस्तान जो अफसरदा है और मैं भी उनमें से एक हूँ, क्योंकि अपने गांव में बैठ के हमने बड़े इनके नीलाम घर के हवाले से बड़ा में इंतज़ार रहता था कि नया ट्रेंड, उनका लहजा, उनका स्टाइल, पाकिस्तान से मोहब्बत, एक पूरा कह सकते हैं घर के वो एक तरह का फ़र्द समझे जाते थे। लिहाजा हर बंदे ने उनकी जो डेथ है उसको महसूस किया है और यकीनन एक सैडनेस है, ये डिप्रेशन है कि वो बंदा जिसको आप रोज़ उस पर TV पे देखते हैं, जिसको आप सुनते सुनते बड़े हुए हूँ, यकदम उसके बारे में खबर है कि उसकी रहलत होगी, चले गए, तो डेफिनेटली एक अफसोस का मकाम है। खैर इस पर किसी वक्त फिर बात करेंगे कि उनके साथ एक हमारी क्या अटैचमेंट रही है। जो बड़ी एक साथ में खबर है ये वो पार्लियामेंट से है, ये जो हुकूमत के लिए मेरा ख्याल है बड़ी एक प्रॉब्लमेटिक हो सकती है। बड़े अरसे से हम सुन रहे थे अख्तर महंगल साहब जो हैं, तो उन्होंने आज वहाँ पर कौमी असम्बली में खड़े होकर कह दिया कि वो इमरान खान साहब की हुकूमत को फाइनली क्विट कर रहे हैं। एक इनका एग्रीमेंट हुआ था कुछ आप कह सकते हैं 1.5-1 साल पहले हुआ था, जिसमें कुछ पॉइंट्स एग्री किए गए थे। तो इमरान खान साहब बकौल उनके उन पॉइंट्स पे आकर कुछ करने में कोई नाकाम रहे हैं। अब वो मजबूर हो गए हैं कि उसके बाद बलूचिस्तान के हवाले से जो उनसे कमिटमेंट की गई थी वो पूरी नहीं हुई। लिहाजा अख्तर महंगल साहब जो हैं उन्होंने भी वहाँ पे हुकूमत को क्विट करने का, ये पहली एक ऑफिशियल एक आप कह सकते हैं अनाउंसमेंट है किसी भी अलाई का। पहले हमने देखा है कि इमरान खान साहब की हुकूमत जो है उनको अलाइज़ की तरफ से ठीक है प्रॉब्लम रहे हैं उनके, लेकिन इस तरह का किसी ने क्विट नहीं किया। चौधरी सबान जैसे सबसे बड़े पंजाब में, उनको बड़ी शिकायतें इनसे, लेकिन उन्होंने क्विट नहीं किया था। MQM को भी शिकायतें थी, उन्होंने भी क्विट नहीं किया था, वज़ीर वज़ीफ़े दिए। ये पहला एक मेरा ख्याल पोलिटिकल एक उनका अलाइंस है जो बिखरता हुआ नज़र आ रहा है। अब उनकी तादाद जो 180 तक चली गई है उनकी, अगेन मतलब पहले के 184 वोट्स है खान साहब के, अब उस पर 80 पे आ गए और 172 पे हुकूमत खड़ी है। तो इमरान खान साहब की हुकूमत जो है वो पहले पार्लियामेंट में कोई इतना ज़्यादा स्ट्रेंथ नहीं है, मज़ीद उसकी वीकनेस, इसके क्या इम्प्लिकेशन होंगे ये भी एक अलहदा एक इसकी इंपॉर्टेंट एक स्टोरी है। लेकिन जो मैं आज इसी के साथ जोड़ के देखें कि अख्तर महंगल साहब तो वहाँ पे आज उन्होंने वैसे जैसे मैंने कहा इमरान खान साहब जो है उनकी हुकूमत को छोड़ गए हैं। एक साथ में इमरान खान की हुकूमत जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक और बलूचिस्तान के जो जज हैं उनके खिलाफ एक बहुत बड़ा केस उनके खिलाफ लड़ी और अब वो केस जो है तकरीबन अपने आखिरी मरहल में वो चला गया, वो जस्टिस काजी फैज़ ईसा साहब के हवाले से। सो ये बड़े इनको अगरचे इनका कोई आपको बराह रास्त कनेक्शन नहीं मिलता कि आज जो अख्तर महंगल साहब ने क्विट किया है उसमें कहीं पे वो रेफरेंस नहीं दे रहे कि जनाब कि आपकी हुकूमत जो है एक हमारे बलूचिस्तान से आए हुए जज साहब जो है उनको बर्दाश्त नहीं कर पा रही और उनके खिलाफ रेफरेंस उन्होंने फ़ाइल किया और उनकी बेगम साहबा की जो उनकी लंदन की प्रॉपर्टीज़ है उनके हवाले से एक अच्छा खासा वहाँ पे एक उसको रेफरेंस स्कैंडल फाइल वहाँ पे किया। अगरचे इन दोनों का कोई बराह रास्त ताल्लुक़ नहीं मिलता, लेकिन मेरा ख्याल है इसकी एक कहीं ना कहीं पे जुड़त नज़र आएगी कि एक बलोच रहनुमा पार्लियामेंट के अंदर हैं, वो लड़ाई लड़ रहे हैं बलूचिस्तान के केस की, उनकी महरूमी की, और वो खान साहब को कह रहे हैं कि ना कि आपने हमारे साथ जो वादे किए थे और बलोचों के साथ जो ज़्यादतियाँ हो रही हैं उस पर कोई आपकी रेड्रेसल नहीं हो रही, कहीं पे कोई उनकी बात नहीं सुनी जा रही। बलूचिस्तान के उन्होंने जो तमाम महरूमे का जिक्र हम जो सुनते रहते वो उन्होंने की। साथ में उसी दिन ही आपके कुछ फासले पे यहाँ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की बिल्डिंग में जस्टिस काजी फैज़ ईसा साहब जो हैं वो खुद आज चले गए सुप्रीम कोर्ट में एक एज ए उसके तौर पर आप कह सकते हैं एक नॉट एज ए जज के तौर पर वो रोस्टम पे पेश हुए और उन्होंने कुछ प्रोसीडिंग में उन्होंने कहा जी मैं कुछ वहाँ पे कहना चाहता हूँ। सो एक पार्लियामेंट के अंदर हमने देखा एक वहाँ पे एक बलूचिस्तान का जो पॉलिटिशियन था उसने अपनी कोई बात की है, साथ में हम बलूचिस्तान से देख रहे हैं कि एक जज साहब हैं वो अपनी फ़ाइट कर रहे हैं। अगरचे मैं फिर कह रहा हूँ दोनों का कोई ज़हरन कोई तल्लुक़ नहीं हो रहा, लेकिन बलूचिस्तान में ये मीनिंग इसी तरीके के समझे जाएंगे कि इसको कि एक हमारे जज साहब जो है ना वो वहाँ पे उन पे इस तरह के रेफरेंसेस फाइल हुए हैं। मैं और आमिर मतीन साहब जो हैं हम मतलब फेयर बात करेंगे कि हमने बहुत सारे शोज़ किए जिसमें हमने जस्टिस काजी फैज़ ईसा साहब के हवाले से हमारी लाइन जो है लाइन कहें या जो डॉक्यूमेंट्स जो चीज़ें हमने देखी थी वो बड़ी मुख्तलिफ रही है, क्योंकि पाकिस्तानी मीडिया का एक बड़ा एक उसमें रहा है जस्टिस काजी फैज़ ईसा साहब की उसमें सपोर्ट में रहा है। लेकिन हमने जो चीज़ें वहाँ पर देखी थी हमारा ये ख्याल था, हम रिकॉर्ड पे हैं, हमारे शोज़ भी हैं उस पर, कि जस्टिस काजी फैज़ ईसा साहब जो हैं उनको वो कहते हैं होलियर दैन
पोप वाली एक आपकी सिचुएशन होती है। जो जज साहब होते हैं उनका कंडक्ट जो है आपको होलियर देन पोप की तरह रहना पड़ता है कि आपके, क्योंकि आपने लोगों की ज़िंदगी के फैसले करने होते हैं, आपने उनके कंडक्ट पे बात करनी होती है, लिहाजा आपको अपना कंडक्ट, अपना हाउस जो है वो इन आर्डर रखना पड़ता है और आपको हाई मॉरल ग्राउंड पे रहना पड़ता है। और जो चपकलेस उस वक्त हमें चल रही थी, जो मेन हमें लग रही थी, जिसको मैन आमिर साहब ने भी कवर किया था, हमने दोनों साइड्स उसमें देते रहे। जैसे काजी फैज़ ईसा साहब के जो डॉक्यूमेंट्स आते थे वो भी हम अपने प्रोग्रामों में पेश करते रहे। जो उस पर उस वक्त जैसे खोसा साहब जो थे उन्होंने कुछ जो उस पर अपने आर्डर्स वगैरह लिखे या उन्होंने ऑब्जर्वेशन दी या जो भी बातें वो भी रिपोर्ट करते हुए रहे। लेकिन ओवरऑल हमारी कोई इसमें ज़्यादा सिंपैथी नहीं थी, कोई ज़्यादा हमारा कुछ झुकाव नहीं था काजी फैज़ ईसा साहब की तरफ, क्योंकि हम समझते थे कि एक चीज़ें जो हैं जज साहब को वो क्लियर करनी चाहिए। अब दरमियान में आपको पता है कि 8-9 महीने से हमारा शो बंद है या बंद करा दिया गया हमारा शो, और हुक्म है ऊपर से कि जनाब के इनका शो जो है वो जो शुरू नहीं होना चाहिए। लेकिन हैविंग सेड ऑल दिस, अब ये बड़े अरसे बाद मैं तमाम चीज़ें फॉलो तो करते रहता हूँ। अब इस पर मैं फिर आज मेरा उसमें दिल चाह रहा है कि जब ये चीज़ें बड़ी करीब गई हैं, इनको मज़ीद बैठ के 8-9 महीने के बाद इसको दोबारा देखा जाए ये क्या चीज़ें हैं और किस तरह के हैं। एक चीज़ बड़ी इसका थोड़ा सा मैं बैकग्राउंड देना चाहूँगा जो थोड़ा सा मैं समझता हूँ डिफरेंट एक उसमें है। ये हमेशा से बड़ा इजी रहा है पाकिस्तान में जुडिशरी को तकसीम करना। वो पॉलिटिशियंस हों वो तकसीम करके मारते हैं जजेस को आपस में लड़ा के और इनके डिफरेंसेस को हाईलाइट करके। और जैसे उसकी मिसाल मैं दूंगा, आपको याद होगा कि जस्टिस नसीम यहाँ पे जस्टिस यहाँ सजाद अली शाह साहब थे, चीफ जस्टिस नवाज शरीफ साहब के दौर में, तो वो नवाज शरीफ साहब को टफ टाइम दे रहे थे। कोई उन पर तौहीन अदालत का केस भी लग गया था, उनको बुला भी लिया गया था। तो वहाँ पे उन्होंने उन पे आके काम करना शुरू कर दिया था कि इन चीफ जस्टिस साहब को हमने कैसे हटाना है यहाँ से, अगर आपको याद हो। तो उस पर उन्होंने फिर उसके बाद क्वेटा से आपको याद हो वहाँ से उन्होंने कुछ वो जजेस साहबान थे उनसे जजमेंट दिलवाई सीनियरिटी कंसेप्ट के जरिए कि ये हमारे जूनियर जज हैं। जो आया था आपको याद होगा 94 में मेरा ख्याल है एक उसकी जजमेंट आई थी 94-95 में, जिसमें कहा गया था सीनियर जो है ना तो वही चीफ जस्टिस बनेगा। उसी क्लास को उन्होंने अप्लाई किया था चीफ जस्टिस सजाद अली शाह साहब पे कि आप जो है हमसे जूनियर हैं। फिर क्वेटा से एक आपको याद होगा एक वहाँ से जजमेंट आई थी और फिर उनको हटा गया, और जिस तरीके का अनसरमोनियसली उनको हटाया गया था चीफ जस्टिस सजाद अली शाह साहब को, वो बड़ी एक कामयाब कू थी जो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर उस नवाज शरीफ साहब ने की थी। एक हमने वो देखी। दूसरी हमने देखी जो जज साहब उस वक्त तंग कर रहे थे वो थे आपको याद होगा इफ्तिखार चौधरी साहब चीफ जस्टिस। उनको भी जनाब मुशर्रफ साहब ने बड़ी कामयाबी से उन्होंने जजेस को आगे तकसीम किया, और जजेस जो हैं उनको हलफ दिलवा किया था, और जजेस भी तैयार हो गए थे कि ठीक है जी आप इनको हटा दें तो हम इनकी जगह आने को तैयार हैं। ये उनकी ये दूसरी डिवीजन थी जो हमने देखी थी उस पर कि सुप्रीम कोर्ट में जजेस को डिवाइड करके आपस में फैलो बिरादर जजेस जो हैं उनकी उन्होंने चीज़ों को एक्सप्लॉइट किया था, जो भी डिफरेंसेस है उनके किया। तीसरी अब हम देख रहे हैं कि अब की दफ़ा जो है वो एस्टेब्लिशमेंट जो है उन्होंने बड़ी एक उन्होंने वहाँ पे एक आके रेफरेंस फाइल किया है, और आपको याद होगा अटार्नी जनरल साहब जिसकी वजह से उन्हें हटना पड़ गया था, ये बयान भी दिया था उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में कि इस रेफरेंस को तैयार करने में कोई फैलो जजेस जो है उन्होंने मदद की थी। बड़ा बम शैल था। इससे ये साबित हुआ था कि एस्टेब्लिशमेंट जो है या पोलिटिकल जो इस वक्त हुकूमत इमरान खान साहब की और उसके बाद अलवी साहब जो सदर हैं जिन्होंने रेफरेंस भेजा, इनके साथ कुछ जुडिशरी के जजेस मिले हुए थे। ये था बड़ा उस पर आपको पता रोला पड़ा था। सो उससे भी हमें अंदाज़ा हुआ था कि कू किस्म की चीज़ जो है ना जुडिशरी के अंदर जो है जजेस को उन्होंने किया है, उनको इस्तेमाल किया गया है कि एक हमने जज को फारिग करना है, जैसे उन्होंने सजाद अली शाह साहब को करना था, जैसे उन्होंने इफ्तिखार चौधरी साहब को करना था, अब उन्होंने जैसे उन्होंने जस्टिस काजी फैज़ ईसा साहब को करना था। सो जुडिशरी के अंदर से उन्होंने जो आपस में डिफरेंस रेवलरीज होती है हमारे भी महकमे में अपने उसमें जर्नलिज्म में होती हैं, हर जगह पे होती हैं, सो उन्होंने एक्सप्लॉइट किया। लेकिन ये बात आपको दाद देनी पड़ेगी, पाकिस्तान मिलिट्री में ऐसी चीज़ें नहीं हो सकती। एक दफ़ा कोशिश की थी कि वहाँ पर भी इस तरह की कोई बात कराई जाए और अपनी मर्जी का कोई आर्मी चीफ लाने की कोशिश की जाए, तो आर्मी ने बड़ा वहाँ पर स्ट्रांग रिएक्ट किया था। और वो था जब नवाज शरीफ साहब ने 12 अक्टूबर के रोज़ उन्होंने एक अपने वहाँ पे आपको याद हो ख्वाजा ज़ियाउद्दीन भट्ट साहब थे जो ISI के चीफ थे, उन्होंने उनको लगा के मुशर्रफ को डिसमिस कर दिया। तो आर्मी ने यह काम नहीं होने दिया था कि भाई साहब आप हमारे अंदर को एक दो जर्नलों को अपने साथ मिलाकर आप हमारे खिलाफ कोई कू नहीं करागा ये कर सकते। इससे पहले आपको याद होगा एक TP थे जनरल, उस पर लेफ्टिनेंट जनरल ये TP थे, वो उसके क्वेटा के कोर कमांडर थे, उन्होंने खुफिया मुलाकात की थी नवाज शरीफ साहब से, उनको भी जनाब मुशर्रफ ने डिसमिस कर दिया था कि इस तरह की मुलाकातें हम नहीं होंगे। सो आर्मी ने अगर यहाँ से कोई कोशिश की गई है तो आर्मी ने वो कोशिश कामयाब नहीं होने दी। लेकिन जुडिशरी के हवाले से हमने देखा कि इस तरह की कोशिशें जो है ना हमेशा कामयाब हुई हैं कि आपस में उनकी रेवलरीज को इश्यूज़ को जो भी थे उनको उन्होंने एक्सप्लॉइट किया है, वो वज़ीर आज़म ने किया हो या एस्टेब्लिशमेंट ने किया हो। तो ये मैं बड़ा आपको उसमें डिफरेंस बता रहा हूँ। अब आते हैं इस पर कि सब कुछ ये हुआ क्या है, क्या वाकई ये सारा ये जदाद का मसला है, उनके मिसेस के ऑफ शोर कंपनी ये सारी उनकी जो लंदन में प्रॉपर्टीज़ हैं, या इसके पीछे कुछ और कहानी। मेरा ये ख्याल है
یہ چیزیں شروع ہوئی ہیں. میرا کیا خیال ہے سب کو پتہ ہے جب فیض آباد دھرنے پہ انہوں نے آ کے ججمنٹ دی تھی اور بڑی سخت ججمنٹ لکھی تھی انہوں نے جسٹس قاضی فیض عیسیٰ صاحب نے, اور جس کو بڑی حد تک بڑا اپریشیٹ بھی کیا گیا تھا ڈیموکریٹک کلچر اس میں سرکلز میں اور اس میں ایون ٹی وی شوز میں. تو کیونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ کچھ لوگ آئے تھے جنہوں نے دھرنے کے نام پہ یہاں پہ بہت سارا میس مچا دیا تھا, پوری کی پوری ایک پاکستان کا امیج بڑا خراب ہوا تھا. پھر اس کے بعد جو اس وقت کے ڈپٹی ڈی جی آئی ایس تھے جنرل فیض صاحب جو ہیں تو وہ خود گئے تھے, انہوں نے ان کے ساتھ مذاکرات کیے, پیسے بانٹے گئے اور ان کو گھر بھیجا گیا, لڑائیاں مار کٹائیاں چلی تھیں. تو اس کے بعد جب ان کی ججمنٹ آئی تھی تو انہوں نے جو 3-4 چیزیں لکھی تھیں بڑی اہم تھیں جو اسٹیبلشمنٹ کو ہماری ایجنسیز کو پسند نہیں آئی تھی. انہوں نے لکھا تھا کہ ہماری جو انٹیلیجنس ایجنسی نے نام لے کے کہا تھا کہ ان کو چاہیے کہ یہ اپنے جو ان کے اپنی جو اس میں ایک لا فل ڈیفائن ان کی لمٹس ہیں ان میں رہنا چاہیے. مطلب وہ یہ کہنا چاہ رہے تھے کہ پاکستانی ایجنسیز کا رول جو ہے وہ شاید اپنے مینڈیٹ سے بیانڈ جاتے ہیں, جس میں انہوں نے نام بھی لیے تھے باقاعدہ. انہوں نے آئی ایس آئی کا لیا تھا, ایم آئی کا لیا تھا, اس کے بعد انہوں نے آئی بی کا لیا تھا, انٹر سروس یہ جو ہو گیا اس کا آئی ایس پی آر کا کہا تھا. سو انہوں نے تمام انسٹیٹیوشن تو سب پہ انہوں کریٹیکل ان کا ویو تھا, اور ججمنٹ جو لکھی تھی وہ جسٹس قاضی فیض عیسیٰ صاحب نے لکھی تھی. تو اس پہ بھی اس وقت بھی ایک بڑا ریئیکشن آیا تھا اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے کہ انہوں نے اس طرح کا نام لکھ کے ہمیں انہوں نے ٹارگیٹ کیا ہے. سو وہ اس وقت مارک ہو گئے تھے کہ یہ جج صاحب جو ہیں جنہوں نے آگے جا کے ابھی کچھ 2-3 سالوں بعد کوئی چیف جسٹس بنا ہے پاکستان کا, تو یہ ہمارے لیے شاید کوئی بہتر ایک ان کا چوائس نہیں ہوگا. ایک تو یہ چیز تھی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہوئی. دوسرا جو انہوں نے تھوڑا سا ایک فیصلہ کیا تو بڑا میں ابھی بھی سمجھتا ہوں, میری ایک فیئر اوپینین میں ضرور دوں گا اس پہ عدالت سے معذرت کے ساتھ, جو انہوں نے دیا تھا شریف خاندان کو بیل آؤٹ کیا. انہوں نے جو 3 ممبر رکنی کیس میں تھا جو حدیبیہ پیپر مل کا کیس تھا جس میں باقاعدہ کنفیشنل اسٹیٹمنٹ تھے اسحاق ڈار صاحب کے تھے, قاضی فیملی لندن کے نام پہ جو 1.2 بلین روپیز کی جو منی لانڈرنگ کی تھی اسحاق ڈار صاحب نے وہ آ کے وہ اس میں وعدہ معاف گواہ بنے تھے اور ان کو پھر نیب سے چھوڑا بھی اس وجہ سے کیا تھا. اس کیس پہ آپ کو یاد ہوگا انہوں نے بڑے سخت انہوں نے وہ کیے تھے, ریمارکس دیے تھے, اور انہوں نے میرا خیال ہے وہ بنیاد رکھی تھی جہاں پہ جس کو بعد میں اسٹیبلشمنٹ نے اس کو ایکسپلائٹ کیا کہ قاضی صاحب نے جو اس میں جب وہ ہیئرنگ ہو رہی تھی تو اس میں انہوں نے 2-3 بڑے سخت انہوں نے میرا خیال کام کیے تھے, اور جس کے بعد ان کے بینچ کے اندر یا جوڈیشری کے اندر یہ کریکس نظر آئے تھے, اور اس کا کریڈٹ یا ڈسکریڈٹ قاضی صاحب کو لینا چاہیے. اس میں انہوں نے کہا تھا کہ جب آپ کو یاد ہو کہ پناما کا کیس چل رہا تھا تو اس میں بھی انہوں نے کہا تھا, اس وقت جسٹس کھوسا صاحب تھے, انہوں نے کہا کہ آپ اس کو دوبارہ ریویو کے لیے کیوں نہیں آتے, ریویو لے کے آئیں اس کو, کیونکہ اس کو بند کر دیا تھا وہاں پہ ہائی کورٹ لاہور نے, اور جو چیئرمین نیب تھے اس وقت کے قمر زمان چودھری صاحب انہوں نے ریویو نہیں کیا تھا. تو اس وقت کھوسا صاحب نے کہا تھا اس کی ہیئرنگ کے درمیان کہ آپ کو اس کو آ کے کرنا چاہیے تھا, یہاں پہ ریویو کرنا چاہیے تھا. اب جب وہ ریویو کے لیے نیب گیا وہاں پہ اس میں یہ شامل تھے اس بینچ میں قاضی فیض عیسیٰ صاحب, تو وہاں پہ نیب کے پراسیکیوٹر نے یہ بات کی تھی, 2-3 انہوں نے ایک دفعہ حوالہ دیا کہ جناب کہ ان کی ججمنٹ جو ہے ان کی یہ جسٹس کھوسا صاحب کی, تو انہوں نے بھی کہا تھا کہ ہمیں ریویو کرنا چاہیے. آپ کو گراؤنڈ دینے پڑتے ہیں نا ریویو کے لیے اتنے سے عرصے بعد, تو انہوں نے منع کیا تھا قاضی فیض عیسیٰ صاحب نے کہ آپ اس کا حوالہ ہمیں نہ دیں کیونکہ مینارٹی ججمنٹ ہے. مطلب ہے کہ 2 لوگوں نے یہ بات لکھی تھی نواز شریف صاحب کے حوالے سے, یا ایک بندے نے لکھا تھا کہ ریویو ہونا چاہیے, وہ آپ کی میجارٹی کا اوپینین نہیں تھا, سو اٹ ڈزنٹ کیری اینی لیگل ویٹ. آپ اس کا ریفرنس نہ دیں جسٹس کھوسا والی بات کا. جب انہوں نے دوسری دفعہ پھر وہی حوالہ دیا تو انہوں نے پھر ان کو ڈانٹا کہ میں آپ کو منع کر رہا ہوں کہ جسٹس کھوسا کی اس بات کا مت آپ اس کا مینارٹی ججمنٹ کا یا ان کے نوٹ کا حوالہ مت دیں, ڈزنٹ کیری اینی ویٹ. جب تیسری دفعہ حوالہ دیا وہاں پراسیکیوٹر نے یا وہاں پہ کورٹ کے جو ان کے نیب کو ریپرزینٹ کر رہے تھے, تو انہوں نے ڈانٹا تھا کہ اگر اب کی دفعہ تم نے نام لیا اس کا اور ریفرنس دیا جسٹس کھوسا کے اس اوپینین کا یا ان کے جو فیصلے میں جو انہوں نے نوٹ لکھا تھا, تو میں تمہیں توہین عدالت کر دوں گا. اب یہ بڑی میرا خیال ہے ایک بڑا ایک آپ یہ فیلو جج سے آپ یہ توقع نہیں کرتے کہ آپ اس طرح کا اپنے سینئر جج کے بارے میں کہیں گے. یہ میسج چلا گیا تھا. اور پھر ایک اور کام کیا تھا, ابھی تو ہم بڑے میڈیا کے لوگ ان کے حامی ہیں بہت سارے, وہ یہ تھا کہ انہوں نے گیگنگ آرڈر جاری کیے تھے کہ میڈیا اس کیس کو رپورٹ نہیں کرے گا جب تک ہم حدیبیہ پیپر مل کو سن رہے ہیں. انہوں نے پیمرا کو بھی آرڈر کر دیا تھا کہ آج کے بعد کوئی جب تک فیصلہ نہیں ہو جاتا کوئی میڈیا ٹاک شو نہیں کرے گا, کوئی میرٹ ڈی میرٹ پہ نہیں کرے گا جب تک سن لیتے. یہ بیان پریسیڈنٹ نے تھا کہ انہوں نے میڈیا کا منہ بھی بند کرا دیا, اور پھر انہوں نے اس کے بعد ان کو ریلیف ملا, میجر ریلیف تھا اس شریف فیملی کے لیے. تو یہ وہ چیزیں تھیں جس کے بعد ایک ان کو ہنٹ ملا یہ اس کو, اور درمیان میں ایک کیس آ رہا تھا, انہوں نے پھر ہٹ کیا تھا اس پہ جسٹس کھوسا صاحب پہ, جس میں کہا تھا کہ جناب کہ ایک ان شکیل اوان کا کیس تھا, تو اس میں انہوں نے ایک بات کی تھی جسٹس قاضی فیض عیسیٰ صاحب نے. انہوں نے کہا تھا جناب کہ یہ ذہن میں رکھیں کہ انہوں نے اس پہ یہ کامنٹ کیا پناما کیس پہ کہ پناما کا کیس جو تھا وہ تو لندن کے فلیٹس کی کرپشن کا کیس تھا, اور آخر پہ آپ نے اقامہ پہ آپ نے اس پہ اپنا فیصلہ سنا دیا. وہ ٹانٹ کر رہے تھے بیسیکلی اسی بینچ پہ جس میں جسٹس کھوسا بھی تھے, دیگر لوگ بھی تھے. سو جسٹس قاضی فیض عیسیٰ لگ رہا تھا کہ جو بینچ ہے فیلو ججز ہیں ان سے ان کی ٹوٹل ایک ڈفرینٹ لائن ہے جو ہمیں یہ پہلے نظر نہیں آتی تھی. ججز میں اوپینین ہونا اچھی بات ہے, کوئی خیر ضروری نہیں ہوتا کہ سارے بندے ایک طرح سوچیں, لیکن اس کا نقصان کیا ہوا؟
اس کا نقصان جو ہے مجھے اس کی ایک کہ اسٹیبلشمنٹ کو یہ پتہ چلا کہ اگر ان کے درمیان کریکس ہیں، یہاں پہ بینچ کے درمیان ڈفرینسز ہیں، ہم یہ کریکس استعمال کر سکتے ہیں، اور انہوں نے اس کا فائدہ اٹھایا۔ وہ جو بعد میں ریفرنس فائل ہوا، جو ان کی پراپرٹیز اس میں آئیں، اور کھوسا صاحب اس وقت جہاں چیف جسٹس آف پاکستان تھے، اور کھوسا صاحب یقیناً خوش نہیں تھے کہ جو کامنٹس ان کے بارے میں ہوئے تھے، جو باتیں ہوئی تھیں، سو کھوسا صاحب بھی میرا خیال ہے اسی ہی اس میں چلے گئے، یا آپ کہہ لیں کہ انہوں نے کہا جناب کہ ججز ہم بھی اکاؤنٹیبل ہیں، یا ان کے ذہن میں تھا کہ قاضی فیض عیسیٰ صاحب جو ہیں انہوں نے میرے بارے میں اوپنلی کورٹ روم میں بیٹھ کے باتیں کی ہیں، سو دس از دا بیسٹ ٹائم ٹو سیٹل دا اسکور۔ میں سمجھتا نہیں کہ اتنے بڑے ہیں کہ وہ انہوں نے سوچا ہوگا، لیکن انہوں نے اس ریفرنس کو ڈمپ کرنے کی بجائے ہی ڈیسائیڈڈ کہ انہوں نے ان کو پڑھایا کہ آپ ان کو پڑھیں، جس پہ ریئیکشن آیا آپس میں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ انہوں نے کہا کہ کھوسا صاحب سے میں نے یہ پوچھا، مشورہ کیا کہ مجھے لیٹر لکھنا چاہیے اس کو صدر کو، انہوں نے کہا جی لکھ لیں، بعد میں کھوسا صاحب نے کہا جی نہیں جی میں نے نہیں لکھا۔ سو یہ وہ بیک گراؤنڈ تھا جس کی بنیاد پر اسٹیبلشمنٹ کو فیل ہوا کہ جوڈیشری میں وہی کریکس ہیں، اور ان کریکس کا فائدہ اٹھا کے ان کو ہم فارغ کروا سکتے ہیں، کیونکہ کیس ان کی بیگم صاحبہ کو جو سامنے آیا ہے تو یہ بڑا انتہائی ہیلدی کیس ہے۔ اس سے مجھے یاد آیا کہ ایک یہ گاڈ فادر ناول جو ہے بڑا مشہور ناول ہے، آپ کو پتہ ہے سارا ہمارے پوزوں کا، اس میں ایک سین ہے بڑا انٹرسٹنگ سا ہے کہ وہ جو ڈرگ بیرنز ہیں، ڈان ہیں، وہ ملنے کے لیے آتے ہیں ویٹو کورلیان سے، جو ڈان ہے وہاں کا اس کا، اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہم یہاں پہ ڈرگ کا بزنس شروع کرنا چاہتے ہیں، آپ کی یہاں پہ جو اس میں جوڈیشری اور پولیس کے کنٹیکٹ ہیں، آپ ہمیں سپورٹ دیں۔ تو ڈان جو ہے وہ ریفیوز کر دیتے، کہتے میں بچوں کو میں ڈرگس پہ نہیں لگاؤں گا امریکنز کو۔ تو اس کا بیٹا جو ہے اس وقت یہ کھڑا ہوتا ہے، سونی جو ہے، وہ کہتا ہے باپ کی گفتگو میں، وہ تھوڑا انٹرپٹ کرتا ہے اور ہنٹ کرتا ہے کہ نہیں کہ ہم بات چیت ہو سکتی ہے۔ تو اس کے بعد اس کے باپ نے بڑا برا منایا ڈان نے، اس نے کہا جب بات چیت ہو رہی ہوتی ہے فیملی میں تو آپ اس وقت اگر کوئی اور لائن دیتے ہیں، تم نے میری زندگی خطرے میں ڈال دی ہے، یہ کہے کہ ان کو یہ میسج چلا گیا ہے، یہ جو بیٹھے ہوئے ہیں میرے پاس ڈان آئے ہوئے ہیں دوسری فیملیز کے، کہ اگر ہم اس ڈان کو ہٹا دیں تو سونی کے ساتھ ہم بزنس کر سکتے ہیں۔ وہی ہوا، کچھ دنوں بعد اسی ڈان پہ اٹیک ہوا، ان کو مارنے کی کوشش کی تاکہ اس کو ہٹا کے سونی فیملی کا وہ چیف بنے گا، تو دین وی کین ہیو اے بزنس ود ہم۔ سیم ایز ہیپنڈ ہیئر، کہ یہاں پہ بھی جب آپ نے بیٹھ کے کورٹ روم میں، جیسے قاضی فیض صاحب نے اللہ اعلان یا 3-4 دفعہ اپنے آپ کو بینچ سے ہٹ کے اپنے ججز پہ اٹیک کیے، تو میرا خیال ہے میسج اسٹیبلشمنٹ کو چلا گیا ہے کہ اگر ہم اس وقت چاہیں تو کریکس ہیں، ہم اس پہ کچھ نہ کچھ ہم رزلٹ اس پہ لے سکتے ہیں۔ خیر ہیونگ سیڈ آل دس، یہ تو ایک اس میں چلتا رہتا ہے۔ اب جو کیس فائنل اس میں چلا گیا، یہ تو داد دینی پڑے گی کہ قاضی فیض عیسیٰ صاحب نے گیو اپ نہیں کیا، انہیں سرنڈر نہیں کیا، کوئٹ نہیں کیا، یہ ان کی میرا خیال نروز کا ان کا امتحان تھا، اعصاب کا تھا، اس میں وہ پاس ہوئے ہیں۔ آئی مس سے ان کی، حالانکہ میں کرٹیکل ہوں ان کی بعض ان پہ چیزوں کے، جیسے گیگنگ آرڈر کی میڈیا کو، ابھی مجھے نہیں پتا وہ چیف جسٹس اگر بن جاتے ہیں کل کو تو ان کا میڈیا پالیسی کیا ہوگی یا دیگر ایشوز پہ وہ کیسے دیکھیں، لیکن یہ ان کو داد دینی پڑے گی کہ بہادری کے ساتھ انہوں نے کیس لڑا، آسان کام نہیں ہوتا، یا میڈیا کو مینیج کیا گیا، بہت ساری چیزیں اسٹیبلشمنٹ پیچھے بیٹھی تھی اور اچھا خاصا دباؤ تھا ان پہ بھی ہوگا، ان کی فیملی کی اسپیناج کی گئی، جاسوسی حکومت نے کری، وہ سب کچھ آپ کو پتہ ہے۔ اس کے باوجود وہ کھڑے رہے۔ اب ان کی بیگم صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ میں عدالت میں آنے کو تیار ہوں، کہ نئی پریسیڈنٹ ہے۔ اب دیکھنا ہے یہ ججز، یہ ایک نئی پریسیڈنٹ یہاں پہ شروع کرتے ہیں کہ ججز کی بیویاں جو ہیں وہ آئیں اور اپنا کنڈکٹ جو ہے اس کے سامنے آ کے ایکسپلین کریں۔